सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ यूके 44 के नाज़रीन को भी खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूं हैदर अवान, मैं हूं रुखमा इरफान मलिक और मैं हूं अबू ज़र मौसम। सबसे पहले आपको बताएं, सरकारी हज स्कीम के तहत दरखास्तों की कुरानंदाजी आज होगी। वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर पीर नूरुल हक कादरी शाम 4 बजे कुरानंदाजी करेंगे। नताइज का ऐलान वेबसाइट पर किया जाएगा। दरख्वास्त गुजारों को SMS के जरिए इत्तला दी जाएगी। आपको खबर दें, सरकारी हज स्कीम के तहत दरख्वास्तों की कुरानंदाजी आज होगी। वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर पीर नूरुल हक कादरी शाम 4 बजे कुरानंदाजी करेंगे, जबकि नताइज का ऐलान वेबसाइट पर किया जाएगा और दरखास्तों को SMS के जरिए इत्तला दी जाएगी। दरख्वास्त गुजारों को SMS के जरिए इत्तला दी जाएगी। आपको आम खबर दें, सरकारी हज स्कीम के तहत दरखास्तों की कुरानंदाजी होगी आज और वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर पीर नूरुल हक कादरी शाम 4 बजे कुरानंदाजी करेंगे। नताइज का ऐलान वेबसाइट पर किया जाएगा। शाम 4 बजे कुरानंदाजी होगी। आगे बढ़ते हुए आपको बताएंगे, कराची में पुलिस एहलकारों को साहिल पर शहरियों को हिरासा करना महंगा पड़ गया। मियां बीवी पर तशद्दुद करने वालों 4 एहलकारों को बरतरफ करके 2 को गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि 2 एहलकार ताहाल फरार हैं। दानियाल सैयद की रिपोर्ट में देखिए। एडिशनल IG कराची के वाज़ेह अहकामात के बावजूद पुलिस ने साहिल समंदर पर शहरियों को हिरासान करना न छोड़ा। जिला जनूबी पुलिस के 4 एहलकारों ने सी व्यू पर मियां बीवी को हिरासान करने की कोशिश की। शहरी ने पुलिस एहलकारों की वीडियो बनाई तो एहलकार भड़क उठे और शहरी को तशद्दुद का निशाना बनाया। वीडियो में पुलिस एहलकारों को मर्द और खातून पर तशद्दुद करते देखा जा सकता है। वीडियो में शहरी चिल्लाता रहा कि हम मियां बीवी हैं, उसके बावजूद एहलकार खातून से दस्त अंदाजी करते रहे। वाक़े की इत्तला मिलने के बाद एडिशनल IG कराची डॉक्टर अमीर शेख ने फौरी एक्शन लिया और तमाम एहलकारों को मुअत्तल कर दिया। पुलिस के मुताबिक मजीद तहकीकात के बाद 4 एहलकारों को नौकरी से बरतरफ कर दिया गया है, जबकि 2 एहलकारों को गिरफ्तार भी किया गया है। गिरफ्तार होने वालों में एहलकार अहमद खान और जुल्फकार शामिल हैं। दोनों एहलकार अपनी ड्यूटी छोड़कर सीव्यू गए थे। एहलकार अहमद खान की ड्यूटी अब्दुल्ला शाह गाजी के मजार, जबकि ASI जुल्फकार सिक्योरिटी 2 में तैनात था। और ये आपको बताएं, असासे छुपाने और अकामा रखने के इल्जाम पर वफाकी वजीर उमर अयूब के सर पर नाअहली की तलवार लटकने लगी। हाई कोर्ट एबटाबाद बेंच ने नोटिस जारी कर दिया। केस की समाअत हाई कोर्ट एबटाबाद बेंच जस्टिस लाल जान खटक और जस्टिस एजाज खान करेंगे। तो ये नोटिस लिया गया है एबटाबाद कोर्ट की जानिब से और नोटिस जारी हो चुका है। साबिक MNA बाबर नवाज खान की वफाकी वजीर बराए तवानाई उमर अयूब खान के खिलाफ नाअहली के लिए हाई कोर्ट एबटाबाद के लिए मंजूर कर ली गई। बाबर नवाज ने इलेक्शन कमीशन में जमा करवाए गए गोशवारों में असासे जाहिर न करने, दुबई में इकामा, करोड़ों का कर्जा, हाउसिंग सोसाइटी में शेयर्स, रकम बैरून मुल्क मुंतकिल करने और लंदन में फ्लैट जाहिर न करने पर दरख्वास्त जमा करवाई थी। वज़ीर आज़म इमरान खान दियामर भाषा डैम के लिए 10 अरब रुपए जमा होने पर खुश, ट्वीट करके कौम को खराजे तहसीन पेश किया। वज़ीर आज़म ने ट्वीट में लिखा कि वो पाकिस्तानी कौम को इसकी सखावत पर खराजे तहसीन पेश करते हैं। ट्वीट किया है वज़ीर आज़म इमरान खान ने दियामर भाषा डैम के लिए 10 अरब रुपए जमा होने पर खुशी का इजहार किया है और ट्वीट करके कौम को खराजे तहसीन पेश कर दिया है। वज़ीर आज़म ने ट्वीट में लिखा है कि वो पाकिस्तानी कौम को इसकी सखावत पर खराजे तहसीन पेश करते हैं। ट्विटर पर उन्होंने पैगाम शेयर किया है और पूरी कौम को खराजे तहसीन पेश किया है। दियामर भाषा डैम के लिए 10 अरब रुपए जमा हो चुके हैं, जिस पर इमरान खान ने खुशी का इजहार किया, ट्विटर पर पैगाम शेयर किया और पूरी कौम को खराजे तहसीन पेश किया। उन तमाम लोगों को खराजे तहसीन पेश किया जिन्होंने इसमें कंट्रीब्यूट किया है। अपने ट्वीट में इमरान खान लिखते हैं कि वो पाकिस्तानी कौम को इसकी सखावत पर खराजे तहसीन पेश करते हैं। खराजे तहसीन पेश करते हैं, खुशी का इजहार किया है। वज़ीर आज़म इमरान खान दियामर भाषा डैम के लिए 10 अरब रुपए जमा होने पर खुश हैं और ट्वीट करके कौम को खराज तहसीन पेश किया है। दियामर भाषा डैम के लिए जिस मुहिम का आगाज किया था साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान साकिब निसार ने और वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुश्तरका तौर पर इस डैम फंड का आगाज किया था। इस डैम फंड में अब 10 अरब रुपए जमा हो चुके हैं। 10 अरब रुपए जमा होने पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने ट्विटर पर अपनी खुशी का इजहार किया है। अपने ट्वीट में उन्होंने लिखा है कि वो इस एहसन इक़दाम पर पूरी पाकिस्तानी कौम के शुक्रगुजार हैं और उन्होंने पूरी पाकिस्तानी कौम को इसकी सखावत पर खराज तहसीन पेश किया है।
वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इत्तेहादी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने का फैसला कर लिया। इस सिलसिले में वज़ीर-ए-आज़म की मुस्लिम लीग काफ के सदर चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात भी होगी तो बड़ी मुलाकात होगी। वज़ीर-ए-आज़म इत्तेहादी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने का ये फैसला किया है। मुलाकात करेंगे और उसके बाद जो भी उनके इत्तेहादी जमातें हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए जाएंगे, उनसे राबिते बहाल किए जाएंगे। और इसी सिलसिले में वज़ीर-ए-आज़म मुस्लिम लीग काफ के सदर चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात भी करेंगे। तो आपको बताते चलें कि काफ लीग को मरकज में एक और वजारत और कमेटी की सरबराही पर भी गौर देने का इम्कान है और चौधरी सालक और मोनस इलाही का नाम वजारत के लिए ज़ेरे गौर है। ज़राए ऐसा बताते हैं। दूसरी जानिब इस्लामाबाद में जर्मनी और पाकिस्तान के माबैन दो तरफा मुज़ाकरात जारी हैं। पाकिस्तानी वफ़द की क़यादत वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और जर्मन वफ़द की क़यादत वज़ीर ख़ारजा हाइको मैस कर रहे हैं। दो तरफा ताल्लुकात और ख़ित्ते में अमन व अमान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल जो है वो जारी है। अहम मुलाकातों का सिलसिला जो है इस वक्त इस्लामाबाद में जारी। जर्मनी और पाकिस्तान के माबैन दो तरफा मुज़ाकरात जारी हैं। पाकिस्तानी वफ़द की क़यादत वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और जर्मन वफ़द की क़यादत वज़ीर ख़ारजा हाइको मैस कर रहे हैं। दोस्तान मॉल टाउन की नई GIT ने अस्पतालों से रिकॉर्ड तलब कर लिया है। फायरिंग से जाँ भाग अफराद की पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स मांगी गई हैं। पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर्स को भी बुलवाया गया है। जिना सर्विसेज और मियां मुंशी अस्पताल के MS आज GIT के सामने अपनी रिपोर्ट जमा करवाएंगे। इस पर बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं जाहिद चौधरी। जाहिद चौधरी बताएगा क्या अपडेट्स हैं अब तक? सानिया मॉडल टाउन पर कायम की गई IG मोटरवे की सरबराही में जो जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम है उसकी जानिब से 4 हस्पतालों से सानिया मॉडल टाउन के ज़ख्मियों और इसमें जाँ बहक होने वाले जो अफराद हैं उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स हैं उसका तमाम रिकॉर्ड जो है वो तलब कर लिया गया है। जना अस्पताल, सर्विसेज अस्पताल, जनरल अस्पताल और मियां मुंशी अस्पताल के MS साहबान को तमाम रिकॉर्ड समेत आज बुलाया गया है। GIT के रूबरू पेश होंगे और तमाम रिकॉर्ड जो है वो पेश किया जाएगा। इसके साथ साथ जो पोस्टमार्टम करने वाली टीम थी, जो डॉक्टर्स थे, उनसे भी जो है वो पोस्टमार्टम का तमाम रिकॉर्ड जो सानिया मॉडल टाउन में 10 अफराद जहाँ बहक हुए थे और उनका पोस्टमार्टम किया गया था जना अस्पताल में, उसका भी तमाम रिकॉर्ड जो है वो तलब किया गया है। और इसके साथ साथ जो पुलिस एहलकारों की जो MLCs थे कि वो भी ज़ख्मी हुए हैं उसका भी तमाम रिकॉर्ड जो है वो मांगा गया है। आज तमाम ये चारों अस्पताल जो हैं वो तमाम रिकॉर्ड लेकर जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के रूबरू पेश होंगे। ठीक है, शुक्रिया जाहिद चौधरी, आपने हमें आगाह किया। आगे बढ़े आपको बताएं, PTV मुलाजमीन का MD-PTV के खिलाफ एहतजाज आज भी जारी है। नून लीग के मियां जावेद लतीफ़ और मरियम औरंगज़ेब भी मुजाहिरीन से इज़हार यकजहती के लिए पहुँच गए। MQM रहनुमा अमीनुल हक ने भी यूनियन अहदेदारों से मुलाकात की है। तो एहतजाज जो है आज भी जारी है। PTV मुलाजमीन का MD-PTV के खिलाफ एहतजाज आज भी जारी है और इज़हार यकजहती करने के लिए आने वालों का सिलसिला भी जारी है। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए इत्तलात और नशरियात का इजलास भी हुआ। इजलास में MD-PTV अरशद खान बुलाने के बावजूद शरीक न हुए, जिस पर चेयरमैन कमेटी जावेद लतीफ़ बरहम हो गए। चेयरमैन कमेटी ने कहा कि MD-PTV का रवैया बिल्कुल भी मुनासिब नहीं है। उन्होंने ना आकर कमेटी की तज़हीक की है। तो कमेटी का इजलास हुआ जिसमें MD-PTV भी शरीक नहीं हुए। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए इत्तलात और नशरियात का इजलास में MD-PTV अरशद खान बुलाने के बावजूद शरीक नहीं हुए। दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन के मेंबरान की तकर्री का मामला लटक चुका है। मेंबरान की तकर्री के लिए आईनी मुद्दत आज खत्म हो जाएगी। हुकूमत और अपोजिशन के कान में अभी तक जूं तक न रेंगी। अहम मामले पर हुकूमत और अपोजिशन गैर संजीदा नजर आ रही है। तो ये तमाम मामला जो है सामने आ चुका है। इलेक्शन कमीशन के मेंबरान की तकर्री का मामला लटक चुका है। मेंबरान की तकर्री के लिए आईनी मुद्दत आज खत्म होने जा रही है। हुकूमत और अपोजिशन के कान में लेकिन जूं तक न रेंगी।
ادھر پشاور میں گزشتہ 2 روز سے جاری بارش تو آخر رک گئی، لیکن شہر کے انڈر پاسز سے پانی اب تک نہیں نکالا جا سکا ہے۔ پانی کی وجہ سے وین انڈر پاس میں پھنس گئی ہے، یہ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں مناظر اور انتظامیہ کی غفلت، اور ابھی تک پانی کھڑا ہے جس کے باعث شہری بھی پریشان ہیں۔ 2 روز گزر چکے ہیں، بارش تو ختم ہو گئی لیکن پانی ابھی تک نہیں نکالا جا سکا، جس کے باعث شہری جو ہیں وہ شدید پریشان ہیں، اور ٹریفک کی آمد و رفت کا سلسلہ جو ہے وہ بھی رک چکا ہے۔ تمام صورتحال آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، بارش کا پانی ابھی بھی کھڑا ہے۔ تحریک انصاف کا واحد میگا پروجیکٹ سفید ہاتھی بن گیا۔ محکمہ ٹرانسپورٹ پشاور بس ریپڈ ٹرانزٹ کے لیے مزید 10 ارب روپے مانگ رہا ہے۔ کرائے میں سبسڈی نہ دی گئی تو بی آر ٹی منصوبہ چلانا مشکل ہو جائے گا۔ ڈائریکٹر جنرل پی ٹی اے نے انکشاف کیا ہے کہ 23 مارچ کو منصوبے کا صرف نمائشی افتتاح ہونے جا رہا ہے، تو منصوبہ جو ہے سفید ہاتھی بن چکا ہے۔ یہ تمام صورتحال 220 بسیں جو ہیں ان میں سے ابھی تک بسیں نہیں آ سکی ہیں، اور یہ تمام صورتحال اس پر آپ کو آگاہ کر رہے ہیں۔ بات کریں گے نمائندہ 24 نیوز عصمت علی شاہ سے۔ عصمت بتائیے گا صورتحال کیا ہے، اب مزید فنڈز مانگے جا رہے ہیں؟ جی بالکل، پاکستان تحریک انصاف کی صوبائی حکومت کا واحد میگا پروجیکٹ بس ریپڈ ٹرانزٹ جو کہ عوام کے لیے درد سر تو بنا ہوا ہے، لیکن اب حکمرانوں کے لیے بھی جو ہے وہ گلے کا توق بن گیا ہے۔ اب جہاں پر جو کہ صوبائی ترجمان شوکت یوسف زئی کچھ دن قبل 24 نیوز سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ یہ جو پروجیکٹ ہے وہ 29 ارب روپے کا ہے، اور وہ ان کی یہ خواہش ہے کہ اس میں سے مزید 5 یا 4 یا 5 ارب روپے جو ہے وہ کم کرے، لیکن جو کہ محکمہ ٹرانسپورٹ ہے جس نے اس پورے پروجیکٹ کی نگرانی کرنی ہے اور اس کو چلانا ہے، انہوں نے مزید 10 ارب جو ہے وہ حکومت سے مانگ لیے ہیں۔ اور سبسڈی کے ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو کرایہ ہے فی سٹاپ کا، اگر وہ 1500 روپے سے بڑھا دیا جاتا ہے تو ٹھیک، اگر 15 روپے جو ہے فی سٹاپ کا کرایہ رہے گا تو یہ سبسڈی جو ہے وہ ہر سال حکومت کو تقریباً 18 کروڑ سے لے کر 20 کروڑ روپے سالانہ جو ہے وہ ادا کرنا ہوگا۔ تھوڑے ہی دن، تقریباً 13 سے 14 دن جو ہے وہ رہ گئے ہیں اس کے افتتاح کرنے میں، لیکن اب تک اسٹیشن جو ہے وہ ایک بھی مکمل نہیں ہے، انفراسٹرکچر کا کام جو ہے وہ ابھی تک باقی ہے۔ ساتھ ساتھ میں سب سے بڑی بات یہی کہ جو انڈر پاسز بنائے گئے جہاں پر تھوڑی سی بارش جو ہے وہ یہاں پر فٹو جو تقریباً کافی فٹ جو پانی ہے وہاں پر کھڑا ہو جاتا ہے، تو وہ بھی کافی درد سر ہے، اور ساتھ ساتھ میں اب وہ مزید جو 10 ارب روپے جو ہے اس پر لگنے ہیں، تو یہ جو خرچہ ہے یا یہ جو لاگت ہے وہ تقریباً جو ہے وہ 90 ارب روپے سے بھی تجاوز ٹھیک کر ہے، بہت شکریہ عصمت علی شاہ آپ کا۔ یہاں پر آپ کو خبر دیں گے، اہم جعلی اکاؤنٹس کیس میں کراچی سے گرفتار 2 ملزمان اسلام آباد کے احتساب عدالت میں پیش۔ ملزمان شبیر بمباٹ اور جبار میمن کو نیب ٹیم نے احتساب عدالت پہنچایا۔ ملزمان نے اربوں روپے کی سرکاری اراضی کی غیر قانونی الاٹمنٹ کی، قومی خزانے کو 8 ارب روپے کا نقصان پہنچایا۔ تو مزید یہ 2 گرفتاریاں عمل میں لائی گئیں۔ جعلی اکاؤنٹس کیس میں کراچی سے گرفتار 2 ملزمان اسلام آباد کے احتساب عدالت میں پیش کیے گئے۔ ملزمان کا نام شبیر بمباٹ اور جبار میمن ہے۔ نیب ٹیم نے احتساب عدالت اسلام آباد ان کو پہنچایا، اور ملزمان نے اربوں روپے کی سرکاری اراضی کی غیر قانونی الاٹمنٹ کی، اس کے ساتھ ساتھ قومی خزانے کو اربوں روپوں کا نقصان پہنچایا۔ تو یہ دونوں ملزمان کراچی سے جن کی گرفتاری عمل میں لائی گئی تھی جعلی بینک اکاؤنٹس کیس میں، ان کو اسلام آباد کے احتساب عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے۔ اور مزید آپ کو بتائیں کہ ان ملزمان کا نام شبیر بمباٹ اور جبار میمن ہے۔ نیب ٹیم نے ان کو احتساب عدالت پہنچایا ہے۔ ملزمان نے اربوں روپے کی سرکاری اراضی کی غیر قانونی الاٹمنٹ کی اور قومی خزانے کو 8 ارب روپے کا نقصان پہنچایا ہے۔ یہ دونوں ملزمان پیش ہو گئے ہیں اسلام آباد کے احتساب عدالت کے روبرو۔ نیب کی بجائے اینٹی کرپشن سے اسکینڈلز کی تحقیقات کروانے کی طرف ایک قدم۔ میگا کرپشن کیسز میں اینٹی کرپشن کو فعال کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم نے اینٹی کرپشن سے میگا کرپشن کیسز کی فائلیں بھی طلب کر لی ہیں، اور محکمہ اینٹی کرپشن کو کرپٹ افسران کی فہرستیں تیار کرنے کی ہدایات بھی جاری ہوئی ہیں۔ بات کریں گے نمائندہ 24 نیوز قذافی بٹ سے۔ قذافی بتائیے گا اس ضمن میں کیا ہدایات جاری ہوئی ہیں وزیر اعظم کی جانب سے؟
بالکل جی، نیب کے بعد جو ہے وہ محکمہ اینٹی کرپشن کو کرپشن کیسز کے اندر جو ہے حکومت نے فعال کرنے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا ہے اور وزیر اعظم اس میں خصوصی دلچسپی لے رہے ہیں۔ وزیر اعظم ہاؤس کے ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم نے جو میگا کرپشن کیسز کی فائلیں ہیں وہ خود منگوا لی ہیں اور انہیں اس حوالے سے ایک تفصیلی بریفنگ بھی دی گئی ہے، جس کے اندر انہیں یہ بتایا گیا ہے کہ اینٹی کرپشن کو فعال نہ کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ کیا کیا مشکلات درپیش ہیں اور کیا کیا دباؤ جو ہیں ان کے اوپر آتا ہے، جس پر وزیر اعظم نے وزیر اعلیٰ کو یہ واضح ہدایات کی ہیں کہ اس محکمے کو جو ہے ہر صورت کے اندر جو ہے وہ فعال بنایا جائے اور اس کی افادیت کو جو ہے وہ سامنے لایا جائے۔ میگا کرپشن کیسز کے حوالے سے کون کون لوگ ملوث ہیں، کون کون سیاستدان ملوث ہیں، کس کس سرکاری محکمے کا جو افسر ہے وہ اس کے اندر ملوث ہے، ان تمام کی تفصیلات جو ہے وزیر اعظم نے ذاتی طور پر منگوائی ہیں اور محکمہ اینٹی کرپشن کو بھی یہ ہدایات جاری کی ہیں کہ وہ ان فائلوں کے اوپر جو ہے اپنا تمام ورک کمپلیٹ کرنے کے بعد جو ہے انہیں دے تاکہ اس سرکاری محکموں کے اندر اور سیاستدان جو کرپشن کے اندر ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی کا آغاز کیا جا سکے۔ ٹھیک ہے اضافی بہت شکریہ اپڈیٹ کے لیے۔ خبر ہے فیصل آباد سے، جہاں غبارے بیچنے والے کی گیس کی ٹینکی پھٹنے سے 2 بچوں سمیت 5 افراد زخمی ہو گئے۔ واقعہ گلبرگ روڈ پر ایک بیکری کے باہر پیش آیا۔ آپ کو خبر دے فیصل آباد سے، جہاں غبارے بیچنے والے کی گیس کی ٹینکی پھٹ گئی اور اس کے نتیجے میں 2 بچوں سمیت 5 افراد زخمی ہو گئے۔ یہ واقعہ پیش آیا گلبرگ روڈ پر ایک بیکری کے سامنے۔ عظیم انقلابی شاعر حبیب جالب کو ہم سے بچھڑے 26 برس بیت گئے ہیں۔ مشہور زمانہ نظم ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا کہہ کر وقت کے جابروں کو للکارا اور کبھی حاکم وقت کے سامنے نہیں جھکے۔ سچ بولنے کی پاداش میں جلاوطنی جھیلی، کئی مرتبہ جیل میں سزا بھی کاٹنی پڑی۔ حبیب جالب کے سرکش قلم نے محکوموں کو حوصلہ دیا، انہیں نشان امتیاز اور نگار ایوارڈ سے نوازا گیا۔ معروف شاعر کا 12 مارچ 1993 کو لاہور میں انتقال ہوا۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں گھوٹکی کے قریب کچے کے علاقے میں پولیس اور محکمہ جنگلات کی ملی بھگت سے شکاریوں نے ڈیرے ڈال لیے ہیں۔ نایاب نسل کے پرندوں کا شکار جاری ہے۔ نیل، میرخ، تیتر، شتر مرغ اور دیگر نایاب پرندوں کے شکار پر انتظامیہ خاموش تماشائی بن گئی ہے۔ گھوٹکی کے قریب کچے کا علاقہ پولیس اور محکمہ جنگلات کی ملی بھگت سے شکاریوں نے یہاں ڈیرے ڈال لیے ہیں۔ نایاب نسل کے پرندوں کا شکار بھی جاری ہے۔ نیل، میرخ، تیتر، شتر مرغ اور دیگر نایاب پرندوں کے شکار پر انتظامیہ خاموش تماشائی بن گئی۔ پشاور کے علاقے حیات آباد میں قبائلی اضلاع میں تعینات خاصہ دار فورس کے اہلکاروں کا احتجاج جاری ہے۔ خاصہ دار فورس نے ٹرانزیشن آرڈیننس 2019 کو مسترد کر دیا۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ حکومت نے وعدے پورے نہیں کیے۔ انسداد پولیو مہم کے بائیکاٹ کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ پشاور کا علاقہ حیات آباد قبائلی اضلاع میں تعینات خاصہ دار فورس کے اہلکاروں کا احتجاج یہاں جاری ہے۔ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، خاصہ دار فورس نے ٹرانزیشن آرڈیننس 2019 کو مسترد کر دیا۔ شکر گڑھ کے سرحدی گاؤں بھوئی کام پرائمری سکول لاوارث ہو گیا ہے۔ راستہ نہ ہونے کے باعث معصوم بچے روزانہ پانی سے گزرتے ہیں۔ بچوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے راستہ بنوانے کا مطالبہ کر دیا۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جانیں گے اشتیاق ربانی سے۔ جی اشتیاق بتائے گا۔ حکومت پنجاب کے تعلیمی میدان میں انقلاب کے جداوے ہیں، اس کی مثال ایک شکرگڑھ کا سرحدی گاؤں بوئی ہے جس اسکول کے جانے کے لیے کسی قسم کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ شام تک جو بچے حصول تعلیم کے لیے یہاں آتے ہیں انہیں پانی سے گزر کر اسکول جانا پڑتا ہے۔ جو بچے اسکول جاتے ہیں وہ اس پانی سے گزر کے جاتے ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ یہ جو پانی سے گزرتے ہیں یہ بیٹا کب سے ایسے گزرتے ہیں اور یہ کیوں نہیں انہیں راستہ دیا جا رہا ہے۔ ہم وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان وزیر اعظم سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہم روزانہ گندے پانی سے گزر کر آتے ہیں، ہمیں راستہ دے دیجیے، ہم اس لیے ہم تعلیم حاصل کر سکیں۔ جی بالکل، بچوں کا یہی کہنا ہے، یہ معصوم بچے حکومت پنجاب سے وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہمیں راستہ دیا جائے جا کے ہم اپنے جو گرلز پرائمری اسکول ہے اس کو جانے کے لیے آسانی سے، سردیاں ہوں یا گرمیاں ہوں، اس کو آسانی کے ساتھ اسکول جا سکے تاکہ ہمارے جو مستقبل ہے وہ محفوظ رہ سکے۔ ٹھیک ہے اشتیاق، بریگزٹ ڈیل پر آج برطانوی پارلیمنٹ میں پھر ووٹنگ
वोटिंग होने जा रही है। वज़ीर-ए-आज़म थेरेसा मे के तर्जुमान के मुताबिक पार्लियामेंट ने मंजूरी ना दी तो ब्रेक्जिट में भी ताखीर हो सकती है। पार्लियामेंट ने ब्रेक्जिट डील मंजूर ना की तो फिर नो डील ब्रेक्जिट पर भी वोटिंग होगी। उधर थेरेसा में ब्रेक्जिट माहदे में होने वाली तरामीम के हवाले से यूरोपीय यूनियन की यकीन दहानी हासिल करने में कामयाब हो गई। यूरोपीय यूनियन कमीशन के सदर जेन क्लाडो के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए थेरेसा मे का कहना है कि अगर पार्लियामेंट ने ब्रेक्जिट डील को मंजूर कर लिया तो यूरोपीय यूनियन में कई की गई तरामीम को कबूल करेगी, वरना दोबारा वोटिंग होगी। ब्रेक्जिट डील पर आज बरतानवी पार्लियामेंट में फिर वोटिंग होगी। वज़ीर-ए-आज़म थेरेसा मे के तर्जुमान के मुताबिक पार्लियामेंट ने मंजूरी ना दी तो ब्रेक्जिट पर भी ताखीर हो सकती है। पार्लियामेंट ने ब्रेक्जिट डील मंजूर ना की तो फिर नो डील ब्रेक्जिट पर भी वोटिंग होगी। उधर थेरेसा मे ब्रेक्जिट मुआहदे में होने वाली तरामीम के हवाले से यूरोपीय यूनियन की यकीन दहानी हासिल करने में कामयाब हो गई हैं। मजीद खबरों में आपको बताएंगे, ईरान में इंसानी हुकूक की कानूनदान नसरीन सदोदा को 38 साल कैद और 148 करोड़ की सजा सुना दी गई। नसरीन सदोदा पर कौमी सलामती को नुकसान पहुंचाने के इल्जाम लगाए गए हैं। इंसानी हुकूक की तंजीमों ने अवार्ड याफ्ता कारकुन को सजा की पुरजोर मजम्मत की है। एमनेस्टी इंटरनेशनल के नुमाइंदा बराए मशरिक वस्ता फिलिप लोथर का कहना है कि वो हैरान है कि ईरानी हुकूमत किस तरह इंसानी हुकूक के लिए काम करने वाली एक खातून को ऐसी संगीन सज़ा दे सकती है। तो आवाज़ उठाई जा रही है इस सज़ा पर। और अभी आपको बताएं, सऊदी शहजादा फैसल बिन फहद अल सऊद इंतकाल कर गए हैं। नमाज जनाजा आज रियाज की इमाम तुर्की मस्जिद में अदा की जाएगी। नमाज जनाजा में सऊदी फरमारवा शाह सलमान और खानदान के दीगर अफराद भी शिरकत करेंगे। प्रिंस फैसल बिन बिंदर नामवर फुटबॉलर थे और वो अल नासिर फुटबॉल क्लब के सदर भी थे, इंतकाल कर चुके हैं। आपको बताते चलें, सऊदी शहजादा फैसल बिन बिंदर बिन फहद आले सऊद इंतकाल कर गए हैं। नमाज जनाजा आज रियाद की इमाम तुर्की मस्जिद में अदा की जाएगी। दूसरी जानिब आपको बताएंगे, चांद पर पानी की मौजूदगी के नए शवाहिद मिल गए हैं। अमेरिकी खलाई तहकीक के इदारे नासा के मुताबिक चांद की सतह पर बहते हुए पानी के शवाहिद मिले हैं। इस प्रोजेक्ट को लेमन अल्फा मैपिंग प्रोजेक्ट का नाम दिया गया है। इस तहकीक पर काम करने वाले साइंसदान डॉक्टर कर्ट रदरफोर्ड का कहना है कि नए प्रोजेक्ट से हमें ये मालूम करने में मदद मिली है कि पानी कहाँ से और कितना मौजूद है। आपको बताते चलें कि ये चांद पर पानी की मौजूदगी के नए शवाहिद मिल चुके हैं। अमरीकी खलाई तहकीक के इदारे नासा के मुताबिक चांद की सतह पर बहते हुए पानी के शवाहिद मिले हैं और इस प्रोजेक्ट को लेमन अल्फा मैपिंग प्रोजेक्ट का नाम दिया गया है। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।